बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका मीडिया के दोस्तों का बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए यहाँ पे। आज हमने आपको दावत इसलिए दी है कि DSP CIA और जो हमारी AVLS के इंचार्ज हैं अली अकबर, उनकी दिन रात की मेहनत से शहरियों की जो करोड़ों रुपए की गाड़ियाँ हैं और मोटरसाइकिल हैं छीने गए हैं, जो यहाँ से चोरी हुआ है, वो बरामद हुए हैं। और जो गैंग्स अरेस्ट हुए हैं, 11 गैंग्स को हमने अरेस्ट किया है। इट्स ह्यूज अचीवमेंट। वो हम आपके सामने तफसीर शेयर करनी है हमने। इसमें जो कार चोरी का क्राइम है, इट्स एन इंट्रा प्रोविंशियल क्राइम। गाड़ियाँ कहीं से छीनी जाती हैं या चोरी होती हैं, फिर उनको ट्रांसपोर्ट किया जाता है दूसरे सूबों में, वहाँ पे डिस्पोजल है। फिर जो इंट्रा प्रोविंशियल गैंग्स हैं उनको ट्रेस करना और फिर गाड़ियों को रिकवर करना और फिर कानूनी जो प्रोसीजर है उसको पूरा करने के बाद उनके जो मालिकान हैं वहाँ तक पहुँचाना। इट्स वेरी डिफ़िकल्ट, कॉम्प्लिकेटेड और बड़ी कमिटेड किस्म की जॉब से ही जाके ये कामयाबी मिली है हमें। तो इसके लिए मेरी टीम जो है SSP साहब ऑपरेशन और DSP साहब CIA और इंचार्ज AVLS, they deserve all the appreciation and इन्होंने जिस तरीके से पूरे मुल्क में पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से लंडी कोतल, पेशावर, डेरा इस्माइल खान, बलूचिस्तान के इलाके यूब, किला सैफुल्ला, सिंध से शिकारपुर, सक्खर और कराची और इवन कबैली इलाकों से हंगू और खैबर एजेंसी से जाकर और पंजाब के मुख्तलिफ दीगर अजला, मुल्तान, कबीरवाला, लाहौर, ओकाड़ा, रहीम यार खान और भक्खर से जाके जिस तरीके से गाड़ियाँ रिकवर की और उनके जो राइटफुल ओनर्स हैं, जो उनके मालिकान हैं, उन तक पहुँचाई। तो इन गाड़ियों की जो अभी हम आपके सामने यहाँ पे हमने खड़ी की हैं, तकरीबन 6.5 करोड़ मालियत की गाड़ियाँ बनती हैं और दीगर जो गाड़ियाँ हैं उनको हम मिला लें मोटरसाइकिल्स को साथ मिला के, तो ये तकरीबन हमारी जो रिकवरी है ये 7.5-7.5 करोड़ रुपए की रिकवरी है और इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट। और सबसे जो अहम चीज़ है कि जो किसी भी क्राइम को रोकने की जो उसका इम्पैक्ट है उसको हम इस चीज़ पे मेजर करते हैं कि वो क्राइम कम हुआ है या नहीं हुआ। तो अगर हम पिछले सालों की निस्बत से देखें तो तकरीबन 100% इसमें कमी आई है। पिछले साल 208 गाड़ियाँ चोरी हुई और इस टीम की मेहनत से इस साल अब तक तकरीबन 100 गाड़ियाँ जो हैं वो चोरी हुई हैं और उनमें से भी हमने बहुत बड़ी तादाद में रिकवर की हैं। और इंशाअल्लाह हम आपको यकीन दिलाते हैं कि इस क्राइम को हम मिनिमम करेंगे। फैसलाबाद बहुत बड़ा अर्बन सेंटर है, यहाँ लाखों की तादाद में कारें, बड़ी गाड़ियाँ, ट्रक, रक्शे और ट्रैक्टर्स, मुख्तलिफ नौइयत की जो गाड़ियाँ हैं यहाँ पे दे प्लाई ऑन द रोड्स। तो उनको सेंस ऑफ सिक्योरिटी देना और ऐसे तमाम गैंग जो कि गाड़ियों के छीनने और चोरी करने में मुलविस हैं उनको अरेस्ट करना, उनको डिस्करेज करना, प्रिएम्प्ट करना, ये हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है। और इंशाल्लाह हम इसी कमिटमेंट के साथ, इसी लगन के साथ और इसी मेथड के साथ इंशाल्लाह आगे चलेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। ये ऐसी इतनी ही मैं आपके साथ बातें शेयर कर सकता था क्योंकि आगे फिर हमने इससे आगे चलना ये है कि हमने इन मुल्ज़मान को प्रोसिक्यूट करवाना है, अदालत में ले जाना है, लीगल प्रोसेस मुकम्मल करना है, इनको हमने सज़ा दिलवानी है। मैं कोई ऐसी चीज़ आपके साथ शेयर नहीं कर सकता जो कि आगे चल के हमारे जो लीगल प्रोसीडिंग्स हैं उसको कम्प्लिकेट कर दे और उससे मुल्ज़मान को फ़ायदा हो। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। साहब आपने बहुत एफर्ट्स किए हैं, अल्लाह ताला मज़ीद सक्सेस जो है वो आपको अदा करे। आप फाटा तक, इलाका गैर तक जाके आप ये एक्टिविटीज करके उनको रिकवर करके लाए हैं, लेकिन फैसलाबाद के पड़ोस में एक डिस्ट्रिक्ट जंग है जहाँ पे गाड़ियों की रॉबरी और डकैती के बाद उनको गाड़ियों को वहाँ पे वो ग्रोह है जो कि उधर से उनको मैनेज करके दो बाईपेज पर, तो आप उस ग्रोह तक तो अभी पहुँच नहीं सकते। आपको गाइडलाइन जो आपको आई है या आपको प्लान कर रहे हैं या आपको नोटिस में नहीं है? आपने बहुत सारी बातें ना प्रिजम्पशंस पे कर दी हैं। 130 गाड़ियाँ 6.5 करोड़ मालियत की ला के आपके सामने खड़ी करना और क्राइम को आधा कर देना, उस कामयाबी से
کے درمیان سے آپ یہ بات نکال رہے ہیں کہ ہمسائے میں شاید ہمارے یہ چل رہا ہے اور ہم اس پہ کام نہیں کر رہے، ایسا نہیں ہے. یہ آپ کے صرف ذہنی اختراع ہے. برسات احترام یہاں پہ بڑا تھارلی کام ہوتا ہے. جو ملزمان پکڑے جاتے ہیں ان کی بڑی تھارو انٹروگیشن ہوتی ہے. ان کے جو لوکل، ریجنل، انٹر ڈسٹرکٹ اور جو انٹر پروونشل ان کے کنٹیکٹس ہوتے ہیں اس کا پراپر انالیسس ہوتا ہے. اور ان انٹروگیشن میں جو انکشافات ہمارے سامنے آتے ہیں پھر جو کنسرن ڈسٹرکٹس ہوتا ہے ہم ان کے ساتھ وہ شیئر کرتے ہیں. اور ظاہر ہے یہ ایسا کرائم ہے جو کہ تقریباً پنجاب کے ہر ڈسٹرکٹس میں ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے علم میں آتی ہیں اور کہیں وہ گینگ آپریٹ کر رہا ہوتا ہے تو وہاں کے ہم پولیس کو انفارم کرتے ہیں. بالکل ویسے ہی جیسے اگر فیصل آباد کے کچھ کرمنل دوسرے ضلعوں میں یا صوبوں میں جا کے کرائم کر رہے ہوتے ہیں تو وہاں کی پولیس ہمارے ساتھ وہ انفارمیشن شیئر کر رہی ہوتی ہے. تو ہم اس سارے پروسیس کو لے کے بڑی تھارو اور بڑی سبسٹینٹیو اور ریلائبل اور ایکشنیبل اور کریڈیبل انفارمیشن کے اوپر یہ ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. اٹس ناٹ سم تھنگ کہ جس کو ہم پریزمپشن، ازمپشن یا پرسیپشنز یا امیجنیشنز کی بنیاد پہ بات کریں. تھینک یو. اچھا، اس میں آپ نے بتایا کہ جو گاڑیاں ریکور ہوئی ہیں ان سے دوسرے صوبوں سے ریکور ہوئی ہیں، کے پی کی ہے، پاکستان ہے. کیا جب کوئی بھی گاڑی سنیچ ہوتی ہے یا چوری ہوتی ہے اس کو گورنمنٹ کال چل جاتی ہے، ناکہ بندی ہو جاتی ہے، پھر یہ کون سے ایسے ویک پوائنٹس رہ جاتے ہیں کہ پورا صوبہ کراس کر کے دوسرے صوبہ میں پہنچ جاتی ہے؟ بر وقت اگر ناکہ بندی ہو جائے، جب آپ کی کال بھی چل رہی ہے، ناکے بھی لگ جاتے ہیں، اس وقت دیکھیں دس ریلیونٹ کویشچن. دس از فریکوینٹلی آسکڈ کویشچن بائی دی جرنلسٹ. اگر آپ ڈسٹرکٹ فیصل آباد کی بات کریں، دس از لوکیٹڈ رائٹ ان دا سینٹر آف دا پروونس. 2 موٹر ویز لگتی ہیں، رادر 3 موٹر ویز لگتی ہیں. ملتان کراچی موٹر وے، ملتان لاہور موٹر وے، پھر پنڈی بھٹیا ملتان موٹر وے، کراچی موٹر وے، اور جو کہ لاہور اور اسلام آباد موٹر M1 M2 اور M3 یہ موٹر ویز لگتی ہیں. اس کے ساتھ جی ٹی روڈز آپ دیکھیں اور تھاؤزنڈز آف کلومیٹرز لنک روڈز ہیں جس پہ ملینز کی تعداد میں یہاں پہ ٹریفک چل رہی ہوتی ہے. اور ہمارے ہاں ابھی جو ایکسائز کی اور رجسٹریشن کا جو ڈیٹا ہے وہ بھی اپڈیٹڈ نہیں. ہم نے ابھی ریسنٹلی جتنے بھی ہمارے موٹر ویز سے انٹرچینجز ہیں انٹر پروونشل اس کو بیریکیڈ کیا ہے اور جو لنک روڈس ہیں اس پر بھی. لیکن دس از ہیومنلی امپاسبل کہ آپ ہر گاڑی کو ہر چیز کو چیک کریں. اس کے لیے تو پھر پیچھے کئی کلومیٹر لمبی لائنیں لگ جاتی ہیں. جب ہم پکٹنگ کرتے ہیں اس وقت ایک توازن رکھنا ہوتا ہے کہ لوگوں کے لیے انوارنٹیڈ اور لانگ جو سسٹیننگ ڈیفیکلٹیز ہیں وہ بھی نہ ہوں اور ہم ان کو سکین بھی کر لیں گاڑی کو. اب ہزاروں کی تعداد میں جو گاڑیاں سڑکوں کے اوپر جا رہی ہیں اور ایک ہی ہمارے یہاں پاپولر کلرز چند ایک ہیں اسی طرح کی اسی ماڈل کی چل رہی ہوتی ہیں. بعض وقت ہم گاڑیاں کیا موٹر سائیکلوں کو بھی انٹرسیپٹ کر لیتے ہیں، ڈاکو مارے بھی جاتے ہیں، چور مارے بھی جاتے ہیں اور ایٹ ٹائمز وہ اسکپ بھی کر جاتے ہیں. تو جو اربن سینٹرز ہیں اور خاص طور پہ ایسی جگہ جو کہ اتنی ویل کنیکٹڈ ہو جیسے فیصل آباد ہے اور اتنا بڑا اربن سینٹر ہو، پاپولیشن سینٹر ہو، اس میں سے بہت سارے راستے ہوتے ہیں جو کہ چور یا کرمنل جو ہیں ان میں سے نکل سکتے ہیں. لیکن چور یا کرمنل یا فار دیٹ میٹر کسی بھی جو کیپیسٹی کا کرمنل ہو اس کو ڈھونڈ کے لانا پھر ہماری مہارت ہے، ہمارا کام ہے. ہم اس کو ڈھونڈ لیتے ہیں اور ڈھونڈ کے لائیں. مطلب ڈنڈی کوتل تک بھی کوئی پہنچ گیا تو ہم اس کو ڈھونڈ کے لائیں. کراچی تک گئے ہیں، ہنگو تک گئے ہیں، شکارپور سے لے کے آئے ہیں، رحیم یار خان سے لے کے آئے ہیں، یوب اور قلعہ سیف اللہ سے لے کے آئے ہیں اور کچھ ایسے علاقوں سے بھی لے کے آئے ہیں جہاں پہ جو ہے ابھی کافی مشکلات ہیں پولیسنگ کے حوالے سے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو کافی چیلنجز ہیں اس حوالے سے. تو میری آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ وائل آپ جینوئن بونافائیڈ کویشچن اٹھائیں لیکن ہماری کارکردگی جو ہے اور جس پہ ہم وی ڈیزرو اپریشیشن اس میں سے پرسیپشن اور ازمپشن کی بنیاد پہ ہول نہ کریٹ کریں. یہ میوچل رسپیکٹ کی بنیاد پہ ہوتا ہے. تو دس از اے ونڈرفل ورک. آئی ایم ویری پراؤڈ آف مائی ٹیم اور جنہوں نے پاکستان کے اتنے دور دراز کے علاقوں سے
آپ تھوڑی دیر کے لیے ہم ابھی ٹریفک کاؤنٹس کر رہے ہیں کہ جو ہمارے مین روڈز ہیں وہاں پہ لاکھوں کی تعداد میں گاڑیاں 24 گھنٹے میں گزر رہی ہوتی ہیں. تو ان سب گاڑیوں کو بیریکیڈ کر کے ایچ اینڈ ایوری وہیکل کین ناٹ بی سرچ اینڈ اسٹاپ. تو وہ سسپیشن کی بنیاد پہ ہم روک رہے ہوتے ہیں. پھر ہم ایکسائز اور ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کوآرڈینیشن کر رہے ہیں تاکہ جو فیک نمبر پلیٹس ہیں اور سسپیشن نمبر پلیٹس ہیں یا جو نان اسٹینڈرڈ نمبر پلیٹس ہیں, بوگس نمبر پلیٹس ہیں, رجسٹریشن میں کافی سارے مسائل ہیں ہمیں, تو اس کو ریموو کریں. اور دوسری جو چیز ہے وہ یہ کہ انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو سیف سٹی پروجیکٹ ہے فیصل آباد کا اس کو فاسٹ ٹریک پہ امپلیمنٹ کروائیں. گورنمنٹ کو ریکویسٹ کر رہے ہیں اور ہم اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی اس چیز کو پوش کر رہے ہیں. اس پہ جو کیمرے ہم نصب کرنے جا رہے ہیں اور ان کی کوالٹی ہے کہ وہ آٹومیٹڈ نمبر پلیٹ ریکگنیشن ان کا ایک فیچر ہوتا ہے, تو انشاءاللہ انسٹال ہو جائیں گے اور ڈسٹرکٹ کے انٹری ایگزٹ پوائنٹس پر وہ کیمرے نصب ہو جائیں گے, شہر کے اندر نصب ہو جائیں گے, اور ایکسائز کا ڈیٹا ہم اپڈیٹ کروانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو وہ جو آپ کا کوشچن ہے پھر اس کو انٹرسپٹ کرنا ٹیکنالوجیکلی بھی آسان ہوتا ہے اور ہیومنلی بھی پاسبل ہے. میں آپ سب کی بات سنوں گا, ایک ایک کر کے بات کریں, میں 1 گھنٹہ بیٹھ کے بات سنوں گا. آپ بات کریں. تقریباً روزانہ 20 سے 25 موٹرسائیکلیں چوری ہوتی ہیں. ابھی یہ 117 موٹرسائیکلیں برآمد ہوئی ہیں. اگر ایوریج بات کریں تو یہ 5 دن کی ریکوری ہے. 25 دن کی ریکوری جو لوگ جن کی چیزیں کی موٹرسائیکل چوری ہوئی ہیں ان کو کب ملے گا؟ آپ کا بڑا ریلیونٹ کوشچن ہے. تھینک یو ویری مچ فار آسکنگ دس آنیسٹ کوشچن. ہمارے یہاں لیٹ می بی آنیسٹ, میں بڑی اوپنلی بات کروں گا. ہمارے یہاں جو بڑے کرائمز میں سے ایک اسٹریٹ کرائم ہے اور موٹر سائیکل چوری جو ہے اس میں ہم نے بڑا پراپر فوکس کیا ہے. یہاں کیونکہ آج صرف میں اے وی ایل ایس اور سی اے اے کی جو آفیسرز ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے ہم پہلے ہمارا پلان یہ تھا کہ جتنے گینگز موٹر سائیکل کے چوری کے ہم نے اریسٹ کیے ہیں اور سینکڑوں کی تعداد میں جو تھانوں کی ریکوری ہیں اس کو بھی یہاں پہ ہم اکٹھا کریں, وہ ہمارے لیے لاجسٹیکلی پاسبل ہے. دس از اونلی دی ورک آف سی اے اے اینڈ اے وی ایل ایس. اور ہم ایٹ دا اینڈ آف دا منتھ آپ کو یہ بتائیں گے انشاءاللہ کہ موٹر سائیکل چوری کے کتنے گینگز ہم نے اریسٹ کیے ہیں, سینکڑوں کی تعداد میں جو ہم نے ریکوریاں کی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. جو موٹر سائیکل چوری کی ایک پوری بلیک اکانومی یہاں پہ ہے, جس میں کباڑیے, جس میں یہ شو روم والے, جس میں یہ بہت سارے دیہاتی علاقوں میں جو ہے وہ ٹیمپر گاڑیاں چل رہی ہیں, موٹر سائیکل چل رہے ہیں, اس پوری جو کرائم کا سائیکل ہے اس کو ہم انشاءاللہ بریک کرنے جا رہے ہیں. اور ہم نے اس پہ کافی سارا کام کر لیا ہے, تو اس پہ ہمارا فوکس ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرا پرابلم ہے یہ ہے کرائم ہونے چوری ہونے کے بعد. چوری ہونے سے پہلے جو پرابلم ہمیں آ رہی ہے کہ جتنے ہمارے بازار ہیں یا اربن جو اسٹیبلشمنٹس ہیں, پلازے ہیں, آفیسز ہیں, یونیورسٹی کالجز اور سکولز ہیں, بسوں کے سٹینڈز ہیں, فیکٹریاں ہیں جہاں پہ موٹر سائیکل کھڑے ہوتے ہیں اور چوری ہوتے ہیں, ہم اس کو پراپر ریگولرائز کر رہے ہیں. ایک ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پارکنگ کو کسی نہ کسی, جہاں پارکنگ کے بہت بڑے مسائل ہیں, پارکنگ کو ہم ریگولرائز کریں. اور دوسرا ہم یہ کر رہے ہیں کہ جہاں جہاں موٹر سائیکل چوری ہوئی ہیں وہاں کا ہم نے انالیسس کرنے کے بعد ان ہاٹ اسپاٹس کو ہم نے اس کا انالیسس کیا ہے اور ان ہاٹ اسپاٹس پہ ہم ڈپلائمنٹ کر رہے ہیں. اور اس پہ ہماری بہت ساری ٹیکنیکس ہیں, وہ ظاہر ہے میں یہاں پہ آپ شیئر نہیں کر پاؤں گا, اور اس میں بڑی زبردست کامیابیاں ہمیں حاصل ہوئی ہیں. تو یہ ایک ایسا سفر ہے جس میں سے ہم نے صرف آپ کو جو ابتدائی سفر ہے اس کا بتایا ہے. آگے جو ہماری مزید انشاءاللہ یہ صرف ابھی ہم نے 44 تھانوں کی جو کارکردگی ہے اس حوالے سے. موٹر سائیکل سنیچنگ, رات بھی ایک انکاؤنٹر ہوا ہے جس میں جھانگ بازار سے موٹر سائیکل چھینا گیا تھا, اور ڈچ کوٹ میں ہم نے ڈاکوں کو بھی نہ صرف زخمی حالت میں اریسٹ کیا ہے بلکہ اس موٹر سائیکل کو بھی ہم نے ریکور کیا ہے. یہ صرف ایک ایگزامپل ہے, ایسی دسیوں ایگزامپلس ہیں. اب اس میں پرابلم یہ ہے کہ ہم ایک خاص وقت میں ایک خاص کرائم یا ایک خاص سکسیس سٹوری آپ سے بیان کر رہے ہوتے ہیں. جب ہم آپ کو پوری پکچر دکھائیں گے تو آپ کے سوال کا جواب اس میں آ جائے گا. تھینک یو. جی, 2 بڑی آسانی سے گاڑیاں اور جہاں پہ لوگ موو کرتے ہیں. تو اس میں کیا کیا پرابلم آتی ہے؟ 2 بڑی آسانی سے گاڑیاں اور جہاں پہ لوگ موو کرتے ہیں. تو اس میں کیا کیا پرابلم آتی ہے؟ 2 بڑی آسانی سے گاڑیاں اور جہاں پہ لوگ موو کرتے ہیں. تو اس میں کیا کیا پرابلم آتی ہے؟ 2 بڑی آسانی سے گاڑیاں اور جہاں پہ لوگ موو کرتے ہیں. تو اس میں کیا کیا پرابلم آتی ہے؟ 2 بڑی آسانی سے گاڑیاں اور جہاں پہ لوگ موو کرتے ہیں. تو اس میں کیا کیا پرابلم آتی ہے؟ 2 بڑی آسانی سے گاڑیاں اور جہاں پہ لوگ موو کرتے ہیں. تو اس میں کیا کیا پرابلم آتی ہے؟ 2 بڑی آسانی سے گاڑیاں اور جہاں پہ لوگ موو کرتے ہیں. تو اس میں کیا کیا پرابلم آتی ہے؟ 2 بڑی آسانی سے گاڑیاں اور جہاں پہ لوگ موو کرتے ہیں. تو اس
और ये सेक्टर तांद्रेवाला में इस हवाले से क्राइम के हवाले से बहुत टॉप पे जा रहा है। वहाँ पे ये मोटरसाइकिल छीनने की वारदातें बहुत ज़्यादा होती गांधी रहती है। तो ये हमारे चेक पोस्ट पॉइंट शहर के बढ़ाए जाए, ये चेक पोस्ट मेन शहरों पर चेकिंग का निज़ाम होना। थैंक यू वेरी मच। एक तो मैं आपको करेक्ट कर दूं, तांद्रेवाला जो है तमाम सर्कल्स में लोएस्ट, वन ऑफ द लोएस्ट क्राइम रेशो है वहाँ पे, अल्हम्दुलिल्लाह। वहाँ पे इक्का दुक्का वाक़यात हुए हैं, वो भी हम उसको ट्रेस करने की बहुत करीब है। सब बिग एरिया और उकाड़ा के साथ, सहीवाल के साथ, रावी के साथ, फिर गुजरा से रस्ते जाते हैं, जहांगवाड़ी साइड पे तोबा कोट रस्ते जा रहे हैं, वहाँ पे इट्स अ ह्यूज एरिया। और मेन समंदरी रोड और सत्याना रोड उसको कनेक्ट कर रहे हैं। अभी हमने 2 वहाँ पे ऐड किए हैं पिकेट्स, परमानेंट पिकेट्स वहाँ पे। उसके साथ उसमें प्रॉब्लम ये है क्योंकि सड़कें खराब हैं, अभी हैवी ट्रैफिक बेतहाशा है, फिर ये गन्ने का सीजन है, तो आपने जो ट्रैफिक का स्मूथ फ्लो है उसको भी आपने इंटरप्ट नहीं करना होता, और सिक्योरिटी भी आपने सामने उसमें तवाज़ुन रखना होता है। और हमने वहाँ पे अभी इजाफी 2 मैन एलीट वहाँ डिप्लॉय की है, डॉल्फिन की टीम हमने इजाफी भिजवाई हैं, और 2 परमानेंट जो पिकेट्स हैं वो भी हमने लगाई हैं। तो इन 2 रोड्स पे इंशाल्लाह आप देखेंगे कि क्राइम में काफ़ी कमी आएगी। चैलेंज है हमारे लिए, लेकिन अगर हम दूसरे सर्कल जो एरियाज हैं डिस्ट्रिक्ट उसके हवाले से देखें तो तांडला में क्राइम जो बहुत तसल्ली होती है। जो वाकयात रिसेंटली 1-2 हुए हैं उस पर हम इंशाल्लाह करीब हैं, वो हम रिजॉल्व कर लेंगे, वो हम आपसे शेयर भी करेंगे। थैंक यू। आप इस साइड पे जी। फैसलाबाद पुलिस की बहुत बड़ी अचीवमेंट है, जिन लोगों ने जान शानी के जान पे खेल कर रिकवरियाँ की है, उनको कोई नगद अनामत भी दिया जाएगा तो हौसला अफजाई। मुझे अच्छा लगता है, हम तनकीद तो आप लोगों से सुनते रहते हैं, आप में से जो हमें अप्रिशिएट करते हैं या हमारी ही बात हमसे करते हैं, ये हमारी ही बात कर हमसे करने के मुताबिक है। पहली बात तो ये है कि हमारे लिए और हमारी टीम के लिए सबसे बड़ी अप्रिशिएशन ये है कि जिनका नुकसान हुआ है वो मुतमैन होकर जाए, दैट इज द बिगेस्ट अप्रिशिएशन। और दूसरी हमारे लिए बड़ी जो अचीवमेंट है वो ये है कि हमारी इन कामयाबियों से अवाम का पुलिस के इदारे पे इत्मीनान बढ़ा, और शहर के अंदर हम ना सिर्फ सिक्योरिटी, फिजिकल सिक्योरिटी को इंश्योर करें, बल्कि लोगों में एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी भी है। तो हमें, हमारे लिए और हमारे ऑफिसर्स के लिए सबसे बड़ा इनाम ये है। बाकी जो चीज़ें हैं वो हमारी डिपार्टमेंटल होती हैं, वो एक फोर्स का अपना मिजाज होता है, अपना डिसिप्लिन होता है, उसके मुताबिक हम करते हैं। और जी, मैं गुजारिश करता हूँ कि आपने खुद ही अपने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इतराफ़ भी किया है कि वारदातें जो हैं वो दर्जनों हो रही हैं मोटरसाइकिल कार चोरी की, तो इसमें मैं समझता हूँ कि ये पुलिस की कारकर्दगी पे सवालिया निशाना आप खुद ही उठा रहे हैं। मैं समझता हूँ डकैत और चोर, क्या इन पे पुलिस काबू नहीं पा रही, या वो अपना जो है खौफजदा है सॉरी पुलिस। आप आराम से सोच लें, तामुल से फिर बात करें। नहीं, पुलिस बैलेंस नहीं कर पा रही या खौफ खत्म हो चुका है डकैतों के दरमियान? देखें, विद ड्यू रिस्पेक्ट फॉर यू, आपका नाम क्या है जी? नदीम साहब, बहुत शुक्रिया, बसात एहतराम। खौफ डकैतों का नहीं होता, हमारे अंदर तो टेररिस्ट का भी खौफ नहीं होता, समझ रहे हैं? हमसे अगर डरते हैं तो क्रिमिनल्स डरते हैं, और हमसे अगर डरते हैं तो दहशतगर्द डरते हैं, हम उनसे नहीं डरते। ये 10,000 स्ट्रॉन्ग पुलिस फोर्स है, सारी वेल ट्रेंड है, वेल इक्विप्ड है, और रियासत का, स्टेट का दी मोस्ट विजिबल आर्म जो है वो पुलिस होती है। और उसमें जब एक वारदात हो रही हो और क्रिमिनल्स या टेररिस्ट हाथ में बंदूक लेके खड़े हुए हों, तो उस वारदात पे पहुंच जाना, उसको इंटरसेप्ट करना और उसको हलाक कर देना डाकुओं को फायरिंग के सामने, ये शायद फिक्शन स्टोरीज में या फिल्मों में तो आप देखते होंगे, हम रोजाना करते हैं इस तरह से। आप बिल्कुल ये अज्यूम मत करें कि हमें किसी का खौफ है या हमें किसी का कोई रुकावट है क्राइम को, या कितनी हार्ड एंड क्रिमिनल्स क्यों ना हो। पंजाब पुलिस इज वेल रिसोर्स, वेल इक्विप्ड, वेल ट्रेन्ड टू डील विद देम इफेक्टिवली, एफिशिएंटली, और विद ऑल द कमिटमेंट एंड डिसिप्लिन। और दूसरी जो आपने बात की है कि दर्जनों वारदातें हो रही हैं, देखें, जब आप 1 करोड़ आबादी के शहर की बात करते हैं तो आप पूरा कंटेक्स्ट ज़हन में रखते हैं
only the graveyard is free from crime. सिर्फ कब्रिस्तान में जुर्म नहीं होता। और हमारे यहाँ की सोसाइटी में जिसमें मिलियंस की तादाद में डेली वर्कर्स आ रहे हैं, जा रहे हैं, लाखों की तादाद में बाजारों में बिलियंस का कारोबार हो रहा होता है, और ऐसी जगह, ऐसा बड़ा शहर जो कि मुसलसल फैल रहा हो, वहाँ पे क्राइम का होना इस नेचुरल फिनोमिना, ये दुनिया की हर जगह पे होता है। हमारा काम ये है कि हम जुर्म को अपने पूरे वसाइल इस्तेमाल करके होने से रोकें, डेटरेंस क्रिएट करें, प्रिवेंट करें क्राइम को, और जब क्राइम हो जाए उसको उतनी एफिशिएंटली ट्रेस करें, ट्रैक करें, अरेस्ट करें। और जैसे मैंने आपके सामने बताया है कि अगर क्राइम हो रहा होता है तो उसको रोकने के लिए उससे ज्यादा कोशिशें हो रही होती हैं। आई होप आपको मेरी बात समझ आ गई है। थैंक यू। आपने कहा आज तो कुछ आइन इक़दाम है जो आपने एफर्ट की है, जो आपने गाड़ियाँ और मोटरसाइकिलें बरामद की हैं। आपने खुद ही इस बात पर भी जोर दिया है कि 1 करोड़ की आबादी में तकरीबन 10,000 पुलिस एहलकार हैं। तो सर ये कम नहीं है क्या? इसके लिए भी कोई कदम उठाएंगे आप? देखिए, मैं वसाइल की कमी को कोई जस्टिफिकेशन या एक्सक्यूज नहीं बनाना चाहता अपने काम के हवाले से। Whatever is available, हर ऑर्गेनाइजेशन में होता है। वी आर डेवलपिंग कंट्री। मैं समझता हूँ कि हम इन्हीं वसाइल के साथ बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इन्हीं वसाइल का बेहतरीन इस्तेमाल कर रहे हैं, इन्हीं वसाइल से ही हम इंशाल्लाह आगे भी करेंगे, और इन्हीं वसाइल से अब तक की जो हमारी कामयाबियाँ हैं वी आर वेरी प्राउड ऑफ दैट। और पब्लिक को हम यकीन दिलाते हैं, आवाम को, आपकी विसादत से, फैसलाबाद के तमाम शहरियों को, कि हमारे पास जितने भी वसाइल हैं ये पब्लिक ट्रस्ट है, ये पब्लिक के हैं, ये हम भी आवाम के लिए हैं, और जो पुलिस है ये भी आवाम के लिए है। हमारे पास जितने भी वसाइल हैं हम उनको इंशाअल्लाह बेहतरीन तरीके से, अच्छे तरीके से, एफिशिएंटली यूटिलाइज करके, अगर कहीं पे गैप्स होते हैं, रिसोर्स गैप्स होते हैं, लेकिन हम उनको एक्स्ट्रा वर्किंग आवर्स के साथ उन गैप्स को फिल कर रहे हैं। और वसाइल का बढ़ना और फिर नई कंटिन्यूअस प्रोसेस, ये पब्लिक गवर्नेंस का इशू है, वो हम उस पर अलग से बात कर सकते हैं। सर मेरे 2 सवाल हैं आपका। सर कि आप स्नैचर और ट्रैफिक का अपराध को पकड़ने के लिए रवायती नाके लगाए जाते हैं, और जिसका शहरियों को और वो जो स्नैचर होते हैं और ट्रैफिक है उनको मालूम होता है कि किस तरह से मुतबादला स्नैच करना है, तो क्या ये अगर सफाई नाके लगाए जाए तो ज़्यादा लोग नहीं पकड़े जाएंगे? देखिए, मेरी तमाम साथी भाइयों से रिस्पेक्टफुली एक गुजारिश है, आप पढ़े लिखे लोग हैं, एनलाइटेंड, आपका जर्नलिज्म में बड़ा वो होता है, लेकिन पुलिसिंग कैसी करनी है दैट वी नो बेटर देन यू। फोर्स को कैसे डिप्लॉय करना है ये मेरा काम है, जैसे रिपोर्टिंग करना आपका काम है, प्रेजेंटेशन करना आपका काम है, एनालिसिस करना आपका काम है, राइटिंग करना आपका काम है, खास जो जर्नलिस्टिक आपका काम है, हम उसको, मैं उस पर कमेंट तो कर सकता हूँ, कोई इंटेलिजेंट से बात भी कर लूंगा, लेकिन एक्चुअली ये काम आपका है, आप उसको मुझसे बेहतर समझते हैं। पुलिस को कहाँ डिप्लॉय करना है और कैसे डिप्लॉय करना है, रिसोर्सेज की मोबिलाइजेशन कैसे करनी है, उसकी डिस्ट्रीब्यूशन करनी है, दैट इज माय जॉब, और आई एम वेल ट्रेन्ड एंड वेल क्वालिफाइड टू डू इट। ना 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 ना, बसा दे रहा हूँ, बसा दे रहा हूँ, आप अपना काम करें, हम अपना ना ना ऐसी बात नहीं, टोटल मान बता दें। उस जबान में बताता हूँ, बसा दे राम भी मैंने कहा, आप तशरीफ रखिए, सर सर्दी का मौसम है, आप रात को निकलते हैं, किसी के पास जैकेट नहीं होती, जबकि जहाँ जैकेटें आती थी पुराने दौर में हर कांस्टेबल, हर ड्यूटी वाले के साथ ना एक सेफ्टी जैकेट होती थी, अब नहीं होती, इसका क्या? अभी हम जो है वो एक प्रोविंशियल ऑर्डर आता है जिसमें जैकेट्स पहननी होती हैं, वो हमने इशू कर दिया है, रात के वक्त हमने स्टार्ट कर दिया है, दिन को इंशाल्लाह शुरू होने वाला है। चंदारी साहब ये बताइएगा कि अक्सर जो कॉल चलती है, शहरी कॉल करते हैं वारदात की, उसमें जो भी मौके पे जाता है वो ऑफिसर वो ये कॉल कंट्रोल को कहता है कि बोगस कॉल है। अभी 2-3 पीछे का रिकॉर्ड चेक कर लें, जेड़ावाला से जो स्टैना रोड है, लिंक रोड, उस पर 18 जो लोगों को लूटा गया है नाका लगा के, और शाही साहब जब पहुंचे हैं उधर एसएस साहब, तो उन्होंने कंट्रोल पे बताया है कि जी इधर रोड ब्लॉक की वजह से जो ट्रैफिक जाम है, वारदात की कोई नहीं। तो इस तरह देखिए, आपके साथ मैं ऑन द रिकॉर्ड भी ये बात शेयर करता हूँ, ऑफ द रिकॉर्ड भी, लाखों की तादाद में अगर मैं आपको एनालिसिस अभी पुट अप करूँ, लेट्स टॉक फेयरली एंड ट्रूथफुली, उसमें बहुत सारी कॉल्स, मेजॉरिटी कॉल्स जो हैं वो समहाउ इनवैलिड, बोगस या क्वेश्चनेबल होती है।
جو کرائم ہے یہ میری آپ کو 100% کمٹمنٹ ہے کہ جو کرائم ہوتا ہے اس کی ہماری پالیسی ہے کہ ہر حال میں رجسٹریشن ہو ایف آئی آر کی اور اس کی ایف آئی آر ہوتی ہے، لیکن ایف آئی آر کے اندراج میں جو رکاوٹیں ہیں اس کا بھی ہمیں ادراک ہے، ہم اس کو دور بھی کر رہے ہیں۔ اس میں صرف ویریفیکیشن کرنی ہوتی ہے، گیٹ کیپنگ ضروری ہے۔ اگر میں آپ کو کہوں کہ پنجاب کے سارے ڈسٹرکٹس کا آپ ڈیٹا اٹھا کے دیکھ لیں تو 95% کے قریب جو کالز ہیں that have been declared somehow invalid and bogus یا غیر ضروری، وہ آپ کے ساتھ ہم ڈیٹا شیئر کر کے آپ کو بتا دیں گے کہ یہ کال جو ہیں وہ اس طرح سے ہیں۔ دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے، ہمارے ہاں جو کرائم سے ریلیٹڈ آن ایوریج کال آ رہی ہیں وہ تقریباً جو ٹرینڈ ہے وہ 130-40 تک پر ڈے کی کالز کرائم سے ریلیٹڈ یہاں پہ ابھی الحمدللہ وہ بھی ہماری 80 تک پہنچی ہوئی ہیں، تو کرائم کا ٹرینڈ جو ہے وہ ریورس ہو رہا ہے اور اس پہ ہم نے بڑا پیٹرولنگ اور پکٹنگ کا پراپر امپیکٹ دیکھا ہے، تو اس میں ہمیں آپ سے چھپانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کرائم جو ہوتا ہے کرائم تو ہوتا ہے، ہم نے اس کو روکنا ہے۔ ہمارا کوئی اس چیز میں انٹرسٹ نہیں ہے کہ ایک جینوئن کرائم کو ہم بوگس قرار دیں، ہماری کوئی اس میں انٹرسٹ نہیں۔ ہماری اس میں انٹرسٹ یہ ہے کہ کرائم ہوا ہے، کرائم کو رجسٹر کیا جائے، کیونکہ ہم اگر رجسٹر نہیں کریں گے وہاں پہ دوبارہ ہوگا۔ تو آپ سب سے میری گزارش یہ ہے کہ جو پازیٹیو سائڈ آف دا پکچر ہے، یہ سٹوری ہے، یہ ایفرٹ ہے، آپ اس کو کھلے دل سے کریں، ہماری خامی ضرور پوائنٹ آؤٹ کریں، وی اسٹینڈ ایجوکیٹڈ اینڈ انلائٹنڈ اینڈ کریکٹڈ۔ ہماری پالیسی میں، ہماری انڈرسٹینڈنگ میں، ہمارے ایشوز پہ وہ اگر ہم اس میں بیکمز ہیلپ فل فار اس تو ہم اس کو ویلکم کرتے ہیں، لیکن جو پولیس کی کامیابی ہے یا پولیس کی جو ایفرٹس ہیں اس کو ایک خاص کنٹیکسٹ دینا وہ ایٹ ٹائم بیکم ہرٹفل فار اس اینڈ پینفل فار اس۔ رات صبح 9 بجے سے آفیسرز ہمارے باہر نکلیں، رات 12 بجے تک کام کریں اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو ہے وہ اپریشیٹ بھی نہ ہوں اور فار دیئر آل دا ایفرٹ اینڈ سیکریفائسز ایٹ ٹائمز اٹ بیکمز پینفل۔ تو میں نے ظاہر اپنے آفیسرز کے مورال کا خیال رکھنا ہے۔ یہاں پہ ایک ایشو ایسا ہے جی آپ کریں بات، آپ کو توجہ کریں، میرا نام جی ضرور بتائیں۔ ہے، میں اے پی پی کو ریپرزینٹ کرتا ہوں جو پاکستان کی آفیشیل ایجنسی ہے۔ آپ نے ایفرٹ کی، ان گینگ گرفتار کیے، آپ نے گاڑیاں برآمد کر لی، اس کے بعد کے ایشوز یہ ہیں کہ لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں لایا، عدالت کے کٹہرے میں پیش کیا جاتا ہے، اس میں پولیس کا ایک بڑا رول ہوتا ہے جس میں ٹیکنیکلی طور پہ ان کو مجرم ثابت کرنا ہوتا ہے۔ وہاں پہ آ کے ہمیں تشنگی رہ جاتی ہے کہ فلاں گینگ جو ہے اس کو اتنی سزا ہوئی ہے، اتنا ان کے خلاف کارروائی ہے۔ تھینک یو ویری مچ فار ریزنگ دس کوسچن۔ اب تک کا سب سے اہم سوال یہی ہے۔ ہاں، اس معاملے میں ہم بہت کمزور نظر آتے ہیں۔ آپ کا یہ پولیس کا ایشو ہے کیونکہ یہ سارے ثبوت اسی نے فراہم کرنے ہوتے ہیں۔ میں عرض کرتا ہوں اس میں دیکھیں جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے، میں سٹی 41 میں بیٹھا ہوا تھا مارننگ شو میں، وہاں پہ بھی یہ بات ڈسکس ہوئی اینڈ اٹس ویری ریلیونٹ کوسچن۔ دیکھیں کرمنل جسٹس سسٹم کے 4 پلرز ہیں: پولیس، پروسیکیوشن، جوڈیشری اینڈ پریزن۔ میرا کام یہ ہے، اور جیسے میں نے احتیاط سے آپ سے بات کی کہ انویسٹیگیشن کمپرومائز نہ ہو، ہم ان کو ٹریس کریں اور ایڈمیسیبل ایویڈنس کلیکٹ کرنے کے بعد، ریکوری کرنے کے بعد پروسیکیوشن کیس فائل تیار کر کے پروسیکیوشن میں لے کے جائیں، پروسیکیوشن اس کی اسکروٹنی کرے کیس فائل کی، اور پھر کورٹ آف لا میں اس کیس کا پراپر پیروی ہو اور ٹرائل ہو اور ان کو سزا ہو، سزا ملنے کے بعد ان کو جیل بھیجا جائے۔ تو جو ہماری انویسٹیگیشن میں پرابلمز ہیں وی ایڈمٹ اٹ، وی ایکسیپٹ اٹ، اور ہم اس کو کریکٹ کرنے کی مسلسل کوشش، ہم نے چیک لسٹیں بنائی ہیں، ہم نے آئی اوز کی ٹریننگ کر رہے ہیں، میرے لیول کے لوگ بھی اس چیز کو ذہن میں رکھ کے بات کرتے ہیں کہ ملزمان کو ٹرائل میں فائدہ نہ پہنچے، فوٹیجز سے فائدہ نہ پہنچے، لیکن آگے ٹرائل میں، اور میری آپ سب سے گزارش ہوگی کہ اس پہ پراپر آپ بھی تجزیہ اس کا کریں، میں بھی ایز اے پریکٹیشنر، اور ظاہر ہے میں ابھی آفیشیل ڈسپلن میں ہی رہ کے بات کروں گا، وہ ہم اور طرح سے ہم ڈسکس کر سکتے ہیں، لیکن اس میں کرمینالوجسٹ، جرنلسٹ، ایکڈیمیشنز اور جو لائرز ہیں، کمیونٹی ہے، یہ سب کو اس پہ سوچنا چاہیے کہ کنوکشن ریٹ اتنا کم کیوں ہے، اور اس میں جو ہمارا پارٹ ہے۔ میں ایک اور چیز بھی آپ کو بتاتا چاہوں، there is nothing more painful for me as an officer than the collapse of a case, acquittal of an accused، جس کو لنڈی کوتل اور کراچی سے پکڑ کے ہیں اور اس کی اگر ضمانت ہو جاتی ہے اور سزا نہیں ہوتی، that's very painful for us، یہ ہمیں ہرٹ کرتا ہے۔ ہم بھی اپنے طور پہ ڈسٹرکٹ کے اندر
एक डिस्ट्रिक्ट स्क्रूटनी कमेटी बनी हुई है। अदालत में जो भी मुल्जिम रिहा होता है या बेल आउट होता है उसका हम प्रॉपर तजिया करते हैं। एसएसपी इन्वेस्टिगेशन की सरबराही में वो कमेटी, हम उसको करेक्ट करने की कोशिश करते हैं, हम आईयूज से पूछगछ करते हैं, लेकिन इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस। अब इसमें 3 और डिपार्टमेंट्स भी इन्वॉल्व हैं, तो उस पर हम अलग से बात कर सकते हैं। थैंक यू। आप बात कर रहे हैं मेंशन है इसके ऊपर, ये किसके लिए? ये कितने मुल्जमान पकड़े गए हैं? ये लिखा हुआ है जी, ये यहाँ पे लिखा है। कुछ 11 गैंग में टोटल कितने मुल्जमान पकड़े गए? बाकी मुल्जमान पे हम आप सबका बहुत शुक्रिया। और एक चीज दूसरी जो है